अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद और दुआ है अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ ओ अमान में खैर खैरियत से खुश रखें, आमीन या रब्बल आलमीन। आज का सबक हम कंटिन्यू करते हैं सूरतुल माइदा की आयत नंबर 106 से। दुआ कर लेते हैं, रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना कुशादा फरमा दे और मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़बान की गिरह खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सकें, आमीन या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 106 से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض। اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، گواہی کا اصول تمہارے درمیان یہ ہے کہ جب حاضر ہونے لگے تم میں سے کسی ایک پر موت تو گواہ بنا لے وصیت کے وقت دو مردوں کو، دو عدل والے جو تم مسلمانوں میں سے معتبر ہوں، یا دوسرے دو ہوں تمہارے علاوہ غیر مسلموں میں سے، اگر تم سفر پر نکلے ہو زمین میں۔ فَأَصَابَتْكُم مُّصِیبَۃُ الْمَوْتِ، تو پہنچے تمہیں موت کی مصیبت، تَحْبِسُونَہُمَا مِن بَعْدِ الصَّلَاةِ فَيُقْسِمَانِ بِاللَّهِ إِنِ ارْتَبْتُمْ لَا نَشْتَرِي بِهِ ثَمَنًا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ وَلَا نَكْتُمُ شَهَادَةَ اللَّهِ إِنَّا إِذًا لَّمِنَ الْآثِمِينَ۔ ترجمہ دیکھتے ہیں 106 کے آگے سے۔ تو تم روکو ان دونوں کو، تحبسونہما، تو تم روکو ان دونوں کو نماز کے بعد، بس وہ دونوں قسمیں کھائیں اللہ کی۔ یہ اس صورت میں ہوگا، یہ اس صورت میں ہوگا اگر تمہیں شک ہو وہ دونوں کہیں نہیں ہم بدلے میں لیں گے اس قسم کے کوئی قیمت، اور اگرچہ وہ ہو قرابت والا، اور نہیں ہم چھپائیں گے اللہ کی گواہی کو، اگر ایسا کریں تو بے شک ہم تب ضرور گناہ گاروں میں سے ہوں گے۔ فَإِنْ عُثِرَ عَلَىٰ أَنَّهُمَا اسْتَحَقَّا إِثْمًا فَآخَرَانِ يَقُومَانِ مَقَامَهُمَا مِنَ الَّذِينَ اسْتَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْأَوْلَيَانِ۔ پھر اگر معلوم ہو جائے کہ بے شک وہ دونوں مستحق ہوئے ہیں گناہ کے جھوٹ بول کر، تو دوسرے دو کھڑے ہوں ان دونوں کی جگہ، ان لوگوں میں سے جن کی حق تلفی ہوئی، جن کی دونوں قریبی ہوں میت کے، تو وہ دونوں قسمیں کھائیں اللہ کی کہ یقیناً ہماری گواہی زیادہ سچی ہے ان دونوں کی گواہی سے۔ فَيُقْسِمَانِ بِاللَّهِ لَشَهَادَتُنَا أَحَقُّ مِن شَهَادَتِهِمَا وَمَا اعْتَدَيْنَا إِنَّا إِذًا
इन्ना इज़ल लमिन ज़ालिमीन। तो वो दोनों कस्में खाएं अल्लाह की कि यकीनन हमारी गवाही ज्यादा सच्ची है उन दोनों की गवाही से, और नहीं हमने कोई ज्यादती की, बेशक हम तब जरूर जालिमों में से हो जाएंगे। ये 107 का आपने देखा यहाँ से ना 107 को। फिर अगर मालूम हो जाए कि बेशक वो दोनों मुस्तहिक हुए हैं गुनाह के झूठ बोलकर, तो दूसरे दो खड़े हों उन दोनों की जगह, उन लोगों में से जिनकी हक तलफी हुई, जिनकी दोनों करीबी हों मैयत के, तो वो दोनों कस्में खाएं अल्लाह की कि यकीनन हमारी गवाही ज्यादा सच्ची है उन दोनों की गवाही से, और नहीं हमने कोई ज्यादती की, बेशक हम तब जरूर जालिमों में से हो जाएंगे। ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين। ये ज्यादा करीब है कि ये लोग लाएं गवाही को उसके सही रुख पर ठीक ठीक, या वो डरें इस बात से कि रद्द कर दी जाएंगी हमारी कस्में इनकी कस्मों के बाद, और तुम अल्लाह से डरो और सुनो, और अल्लाह जबरदस्ती हिदायत नहीं देता नाफरमान कौम को। वर्ड एनालिसिस कंटिन्यू करते हैं 106 से 106 से इंशाल्लाह 106 से 108 तक हमने देखा तर्जुमा। सो या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, शहादतु, शहादत इस्म मरफूआ गवाही, शीन दाल से, शहादतु गवाही, बैनिकुम तुम्हारे दरमियान, इदा जब, दरफो जमान, इदा जब, हदरा, हा दाल रा से हदरा वो हाजिर हो जाए, अहदकुम, अहदकुम, कुम तुम सब, यानी तुम में से किसी एक को, वन ऑफ यू, अहद किसी एक को, अल मौत, मौत, मौत हाजिर हो जाए, अल मौत जो है ना इस मरफू है, हदरा का फाइल है, ठीक है, अल मौतु हदरा का फाइल है, मौत आ जाए यानी मौत हाजिर हो जाए तुम में से किसी एक को, हीना वक्त जमान के लिए ना और टाइम के लिए, अल वसीयतु हीन अल वसीयती एट द टाइम ऑफ मेकिंग द विल, वसीयत के वक्त, वसीयत तो हम वाकिफ हैं वसीयत के लफ्ज से ना, सो वसीयत के वक्त, जी आगे चलते हैं। इत्नान, इत्नान दो को कहते हैं ना, इत्नान दो टू नंबर्स के लिए आता है, तो इत्नान ही दो, दवा वाले, दवा पोजेशन के लिए आता है ना, दवा अदलिन अदल वाले, इंसाफ वाले, मिनकुम यानी दो लोग हों तुम में से इंसाफ करने वाले, इंसाफ वाले, औ या आखरानी दूसरे, दो दूसरे, आखर अदर को कहते हैं, सो आखरानी दो दूसरे, अलिफ नून जो है ना इनमें वो दो के लिए आता है, इस्नान के एंड में भी आपने देखा, मिन गैरिकुम तुम्हारे अलावा, यानी तुम में तुम्हारे अलावा दो दूसरे हों, या दो दूसरे हों तुम्हारे अलावा, इन अगर, अंतुम तुम सब, दरब तुम, दरबा से दरबा फेल माजी है जमा मुज़क्कर हाजिर के लिए, तुम चलो तुम सफर कर रहे हो, फिल अर्दी जमीन में, अभी इनके बाद शर्त आई ना, सो ये शर्त है क्या, तुम दरब तुम फिल अर्दी यानी जब तुम ट्रैवल कर रहे हो चल फिर रहे हो जमीन में, फ़अस्वाबतकुम मुसीबतुल मौत, तो और पहुंचे, असाबत वो पहुंचे, सौब से स्वाद वाबा फॉर्म 4 है, असाबा युसीबु पहुंचना, और मुसीबतु जो है ना वो इस्म फाइल है, इस मरफू, पहुंचने, मुसीबतु पहुंचने वाली मुअन्नस है ना, तो वो पहुंचने वाली, असाबत कुम वो पहुंचे तुम्हें, वो पहुंचे, कुम तुम सबको, मुसीबतु मुसीबत, अल मौती मौत की मुसीबत, असाबत जो है ये भी वाहिद मुअन्नस के लिए है ना, वाहिद मुअन्नस गायब के लिए ता है आखिर में,
मुसीबतु की इस मरफू फाइल है इसका, और ये मुअन्नस है इसलिए साबत भी मुअन्नस फ़िल का सीगा आया। और अलमौत ही इजाफा है मुसीबतु के साथ। तो मौत की मुसीबत पहुंचे तुम सबको, तहबिसूनहुमा, तहबिसु हबासीन, हबस यहबिसु, ये कहते हैं कि रोकना, तुम रोक लो। तहबिसु तुम सब रोक लो, तहबिसून तुम सब रोक लो, हुमा उन दोनों को, जिन दोनों का पीछे जिक्र हुआ ना, मिन बाद सलाती, सलात के बाद, नमाज के बाद, फयुक़सिमानी, अक़सम युक़सिमु फॉर्म 4 क़ाफ सीन मीम से, और वो दोनों कस्में खाएं। अलिफ नून है ना दो के लिए, ठीक है, दो के लिए है, थर्ड पर्सन गायब मुज़क्कर दो के लिए, गायब के लिए। फयुक़सिमानी और वो दोनों कस्में खाएं, बिल्लाहि अल्लाह की, इन अगर इर्तब्तुम, इर्तब्तुम अब ये रैब से शक में पढ़ना ना, और ये फॉर्म 8 है ना, तो बाब इफ्ताल है, ता आप देख रहे हैं ना इसमें ज़ायदा, इफ्ताला यफ्ताइलु, सो उससे इर्तब्तुम फ़िल माज़ी जमा मुज़क्कर हाजिर के लिए, अगर तुम शक में पढ़ो, इर्तब्तुम तुम शक में पढ़ो और पीछे इन आया ना, सो ये शर्त है, अगर तुम शक में पढ़ो। ला ना नश्तरी, शीन रॉया से इश्तरा यश्तरी, ये भी बाबे इफ्ताल है, इसमें आप ता ज़ायदा देख लें, शीन रॉया से है ना, सो इश्तरा यश्तरी से नश्तरी हम खरीदते, हम खरीदते बेचते, खरीदो फरोख्त करते, एक्सचेंज, नश्तरी बिही उसके साथ, तमनन, तमन कहते हैं कीमत को, यानी किसी कीमत के बदले, तमन, तामीम नून, वलऊ और अगरचे, और अगर काना हो वो, काना यकूनु काउना ना, कैफा और नून से, काना वो हो, हुआ इसमें छुपा हुआ है, दा कुर्बा, दा वही दू की जगह यहाँ पे दा आया क्योंकि इस मंसूब है जैशन के लिए, वाला कुर्बा कुर्बत वाला, कराबत वाला ना, रिलेटिव, नियर रिलेटिव, काफ राबा से कुर्बा, तो दा कुर्बा जो है वो मुरक्कब है, कुर्बा इसमें मुदाफ इलैहि है, तो दा और अगरचे वो हो कराबत वाला, नजदीकी, वला और ना नक्तुमु, कैफ तामीम छुपाना, कतमा यक्तुमुना, सो फिल मुदारि मजजूम, डोंट, वला और ना मजजूम नहीं है आप जी, नक्तुमु, वला और ये ला नाफिया है, वला और ना नक्तुमु हम छुपाते हैं, नक्तुमु कतमा यक्तुमु से फिर नक्तुमु हम छुपाते हैं, शहादता शहादत, अल्लाही अल्लाह की, अल्लाह की शहादत को हम नहीं छुपाते, वला नक्तिमु, वला नक्तुमु, और ये आप ये ला नाफिया होता है ना, इसके बाद जो होता है फेल पूरा आता है, और जो ला नाहिया होता है ना, जो डोंट के मायने में होता है, उसके बाद फेल मुदारे मजसूम होता है, तो कभी कभी थोड़ा सा इसमें डिस्क्रिपेंसी होती है एनालिसिस में। यहाँ पे इन्ना बेशक हम, यानी अगर इस तरह करें तो इन्ना, इन्ना प्लस ना हम के लिए, बेशक हम, इस पे जो ना छुपा हुआ इसमें इन्ना है, इदन तब, लमिनल आतिमीन, ला एम्फेसिस के लिए, यकीनन, मिन से हर्फ जर, अल आतिमीन, आतिमुन की जमा आतिमून होता है, और यहाँ पे क्योंकि मिन के बाद है तो अल आतिमीन इस मजरूर है, यकीनन हम होंगे गुनाहगारों में से, गुनाहगारों में से, फ़इन फिर अगर, उसिरा ऐन सारा, उसिरा ये असरा से, आइन सारा असरा यासुरू होता है ना, तो असरा फेल माजी से उसिरा, इत्तला मिले, पता चले, ठीक है, फेल मादी यहाँ पर ये मजहूल है, उसिरा असरा से, असरा मालूम, उसिरा मजहूल, अला अन्नहुमा, अला क्या पता चले, अला अन्नहुमा के बेशक वो दोनों, अन्ना और प्लस हुमा, अन्ना भी जो है वो हरफ तौकीद व नस्ब है ना, और अन्ना जुमले के दरमियान में आता है, हुमा इसमें इस्मो अन्ना है, और खबर अन्ना जो है वो इस्तहक्का, इस्तहक्का काफ काफ से, और ये फॉर्म 10 है, इसकी शुरू में अस्त है ना, तो इस्तहक्का और इस्तहक्का दौल के लिए है ना, तो अलिफ ऐड हुआ इनमें कि वो दोनों मुस्तहिक हैं, यानी वो दोनों मुस्तहिक हुए, मुर्तकिब हुए इस्मन गुनाह के, इस्म गुनाह को कहते हैं ना हमजा तामीम से, फ़आखरानी तो दो दूसरे, आखरान तो दो दूसरे, यकूमान
قام یقوم سے یقومانی وہ دونوں کھڑے ہو جائیں مقامہما ان کی جگہ پر ان کے مقام پر من الذین ان میں سے استحق وہی قاف قاف جن کا حق ہے have a lawful right علیہم ان کے اوپر الاولیان اولیان پہلے دو اولا پہلے کو کہتے ہیں نا سو اولیان یہاں پہ پہلے دو آخر میں الف نون دو کے لیے نا فیقسمانی اور وہ دونوں پھر قسم کھائیں دونوں قسمیں کھائیں باللہ اللہ کی لشہادتنا کہ کیا قسم کھائیں یہاں پر کہ ہماری شہادت ہماری گواہی انڈیڈ ہماری شہادت حق زیادہ سچی ہے حق اسم تفضیل زیادہ سچی ہے من شہادتہما ان دونوں کی ہما دونوں اور شہادت ان دونوں کی شہادت سے وما اعتدینا اور نہیں ہم نے زیادتی کی اعتدا یعتدی عین دال واو سے ہوتا ہے نا زیادتی کرنا سو اعتدینا جمع متکلم کے لیے فعل ماضی جمع متکلم کے لیے اور یہ اعتدا یعتدی بھی فارم 8 ہے باب افتعال افتعال یفتعل باب افتعال انا پلس نا اذن تب لمن الظالمین لام توکید یقیناً من سے الظالمین ظالمون کی جمع ظالمون من کے بعد ہے تو اس مجرور ظالمین تو یقیناً ہم ظالموں میں سے ہوں گے ذالکا اسم اشارہ بعید دیٹ وہ ادنا دنون سے دال نون واو ادنا اس مرفوع ہے اور اس میں تفضیل کے پیٹرن پہ ہے اور یہ جو ہے ادنا زیادہ قریب ہے ان یہ کہ یا تو حمزہ تا یا عطا یاتی ہوتا ہے تو عطا یاتی سے یا تو یہ فعل مضارع فعل حال ہے جمع مذکر غائب کے لیے وہ آئیں یا بشہادت یا تو کے بعد جب با آتا ہے تو لانے کے معنی میں آتا ہے نا تو وہ لائیں بشہادتی گواہی علی وجہہا اوپر وجہہا اس کے صحیح رخ پر وجہ چہرے کو کہتے ہیں نا تو اس رخ پر صحیح رخ پر علی وجہہا اس کے صحیح رخ پر او یا یخافو خوف یخافو سے یخافو خواف سے فعل مضارع جمع مذکر غائب کے لیے وہ سب خوف کھائیں ڈریں ان یہ کہ تردہ رو دال سے ردہ ہوتا ہے اس نے رد کیا یرد وہ رد کرتا ہے اور تردہ یہ اب مجہول ہے تردہ وہ لوٹائی جائے will be refuted ان تردہ ایمان یمینن کی جمع قسم اوت کو کہتے ہیں نا بعد ایمانہم ان کی گواہی کے ان کے اوس کے بعد واتقو اتقا یتقی فارم 8 ہے یہ بھی باب افتعال اتقو فعل امر تم سب ڈرو تم سب تقوی اختیار کرو اللہ کے کانشیس رہو کہ اللہ دیکھ رہا ہے اللہ لفظ جلالہ منصوب مفعول به اللہ کا تقوی اختیار کرو واسمعوا اور سنو سین میم عین فعل امر ہے باب یہ سمیع اسمعوا اور اسمعوا تم سب سنو واللہ اور اللہ لا یہدی نہیں وہ ہدایت دیتا ہدایتی ہدالیہ سے القوم الفاسقین فاسق قوم کو فاسقون کی جمع فاسقین اور یہ القوم الفاسقین یعنی فاسق قوم کو قوم کس طرح کی فاسق صرف اس کے من کے آ رہی ہے اور اللہ مبتدا لا یہدی القوم الفاسقین خبر ایک دفعہ پھر ہم ورڈ انالیسس دیکھتے ہیں 106 سے کوئی چیز ہماری مس نہ ہو گئی ہو جی یا ایہا اے الذین وہ لوگو جو آمنو سب ایمان لائے ہو شہادت گواہی کا اصول بینکم تمہارے درمیان یہ ہے کہ اذا جب حاضر ہونے لگے احدکم تم میں سے کسی ایک کو الموت موت حین الوصیتی تو گواہ بنا لے وصیت کے وقت اثنانی دو مردوں کو
ذوا عدل دو عدل والے منکم تم مسلمانوں میں سے او یا آخرانی دوسرے دو ہوں من غیرکم تمہارے علاوہ غیر مسلموں میں سے ان اگر تم ضربتم تم سفر پر نکلے ہو فی الارض زمین میں فَأَصَابَتْكُمْ تو پہنچی تمہیں مصیبت الموتی موت کی تحبسونہما تو تم سب روکو ان دونوں کو من بعد الصلاۃ نماز کے بعد فیقسمانی پس وہ دونوں قسمیں کھائیں باللہ اللہ کی ان اگر ارتبتم تمہیں شک ہو لا وہ کہیں نہیں نشتری وہ کہیں نہیں نشتری ہم بدلے میں لیں گے بھی اس قسم کو ثمنن کوئی قیمت ولو اور اگرچہ کانا وہ ہو تا قربا قرابت والا ولا اور نہیں نکتم ہم چھپائیں گے شہادت اللہ اللہ کی گواہی کو اگر ایسا کریں تو انا بے شک ہم اذن تب لمن الآثمین ضرور گناہ گاروں میں سے ہوں گے فَإِن پھر اگر عُثِرَ اطلاع پائی جائے علی انہما اس پر کہ بے شک وہ دونوں استحقا دونوں مستحق ہوئے ہیں اثمن گناہ کی جھوٹ بول کر فآخران یقومان تو دوسرے دو کھڑے ہوں مقامہما ان دونوں کی جگہ من الذین ان لوگوں میں سے جو کہ استحق علیہم حق ثابت ہوا ان کے خلاف الاولیانی دونوں قریبی ہوں میت کے فیقسمانی تو وہ دونوں قسمیں کھائیں باللہ اللہ کی لشہادتنا یقیناً ہماری گواہی احق زیادہ سچی ہے من شہادتہما ان دونوں کی گواہی سے وما اور نہیں اعتدینا ہم نے کوئی زیادتی کی انا بے شک ہم اذن تب لمن الظالمین ضرور ظالموں میں سے ہوں گے ذالک یہ ادنا زیادہ قریب ہے ان کے یأتو وہ سب لائیں بالشہادتی گواہی کو علی وجہہا اس کے صحیح رخ پر او یا یخافو وہ سب ڈریں ان کے ترد رد کر دی جائے گی ایمان ہماری قسمیں بعد ایمانہم ان کی قسموں کے بعد فاتقو اور تم سب تقوی اختیار کرو اللہ سے واسمعوا اور تم سب سنو واللہ اور اللہ لا یہدی نہیں زبردستی ہدایت دیتا القوم الفاسقین نافرمان قوم کو سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک پاک ہے تو اے اللہ اپنی تعریف کے ساتھ میں گواہی دیتی ہوں کہ تیرے سوا کوئی معبود پر حق نہیں میں تجھی سے مغفرت طلب کرتی ہوں اور تیری طرف رجوع کرتی ہوں اللہم صلی علی نبینا محمد